पता मैंने रात क्या किया, शो किया, कैसे किया, बस अब यकीन जाने रात से अब तक कुछ खाया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, बैक अगेन अ न्यू वीडियो। तो अभी मैं बिल्कुल सर्कस का जो रिंग है वहाँ पे मौजूद हूँ। तो स्पेशली हम गुजरांवाला से आए हैं, मुझे पता चला डचका में लगी हुई सर्कस। और सबसे अफसोसनाक खबर ये है कि जिसके लिए हम स्पेशली बिलाल भाई के पास पहुँचे हैं कि इनका जो बड़ा वाला शेर है वो फौत हो चुका है। माइलो नाम है शेर का। उसी हवाले से हम आए हैं इनके साथ अफसोस करने के लिए। हमें इतना अफसोस हो रहा है सुन के, और जिन्होंने अपनी औलाद की तरह इसे पाला है उन्हें कितना अफसोस होगा। तो आइए उनसे बात करते हैं, उनसे अफसोस करते हैं और उनसे माइलो की थोड़ी सी कहानी सुनते हैं। लेट्स सी, अभी बिलाल भाई से आपको मिलवाते हैं। अभी हम बिलाल भाई के पास आ चुके हैं, तो बिलाल भाई से बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम बिलाल भाई, क्या हाल है? और सुनाए, सब ठीक है, फिट फाट है? हाँ जी, बस ठीक है। बहुत अफसोस वाली बात है कि जो आपका माइलो है, असल में हुआ क्या माइलो के साथ, ज़रा आपको बताइएगा। पता नहीं चला, एक दिन पहले वो बीमार हुआ, जितना ट्रीटमेंट हो सका मैंने डॉक्टर से करवाया, खुद भी जो मैं जहाँ तक जानता था, लेकिन एक दिन में ही बस उसका पता ही नहीं चला। एकदम ही वो, मैं समझ लेके जब उसकी आखिरी सांसें थी तो मैं मेरे हाथों में था और मैं उसको बार बार कह रहा था माइलो माइलो। सोच के अपने खालिक के पास जा पहुँचा था। तो हमें ये बताएंगे, ये कब से आपके पास था माइलो? माइलो एक दिन का बच्चा था अच्छा। जब मैंने उसको उसकी माँ से निकाल दिया। एक माइलो शेर है और दो शेर नहीं हुए मेरी, जिनकी मैंने एक एक दिन का बच्चा पाला। तो इस वक्त मेरी कैफियत तो ऐसी ही है कि जैसे एक बाप की जवान औलाद मर जाए, तो आप बखूबी समझ सकते हैं कि उस बाप पर क्या बीतती हो जब उसके सामने उसकी जवान औलाद की जो है आखिरी सांसें निकल रही, वो उसको पुकार रहा हो, बेटा उठ जाओ उठ जाओ। बस अल्लाह की रज़ा, अभी सब्र के अलावा और कुछ भी नहीं कर सकते हम, क्योंकि अल्लाह के काम है, शायद इसमें बेहतरी हो। कि माइलो के अलावा आपके पास कितने और शेर और शेरनी? हाँ जी, बेशक जी, अल्लाह मासल, अल्लाह ताला सब्र करने वालों के साथ है। वही बात है, सब्र और शुक्र के अलावा हम कुछ नहीं कर सकते, क्योंकि दुनिया है कुल्लु नफ्सिन ज़ाइक़तुल मौत, कि हर नफ्स ने जो है मौत का मज़ा चखना है, चाहे वो कोई भी जानदार है। सही बात है। माइलो था जो मेरा सबसे मेन शेर था, सबसे खूबसूरत था कि वो परफॉर्मेंस तो उसकी एक अलग थी। जब वो खाली रिंग में निकलता था उसका वो एक निकलना ही बड़ा एक खूबसूरत एक मायने रखता था। लेकिन अफसोस कि आज मैंने उसके बगैर एक शो किया है, तो बस ये मैं ही जानता हूँ। अच्छा, मैं आपको बात बताता हूँ। जब मैं शो के दौरान आपको देख रहा था ना, तो आपकी वो जो आइस में वो सैडनेस थी ना, वो गम था, वो नज़र आ रहा था, जो कि पहले मुझे नज़र नहीं आया। लेकिन उससे अंदाज़ा मैंने लगाया कि इतना आपको अफसोस है कि जो जिसको आपने इतने प्यार मोहब्बत से पाला है, तो वो आज उसके बगैर आप शो कर रहे हैं। तो ये बहुत दुख वाली बात है। इस हवाले से आप क्या फीलिंग थी आपकी? एक्चुअली इससे ज़्यादा दुख वाली बात रात को थी कि जब उसका आखिरी वक्त था और मेरे शो पे अनाउंस हो रही थी, मैं उसको अपने हाथों में जो है वो आखिरी सांसें थी उसकी जब चल रही थी, तो जब मेरी अनाउंस हुई तो मैंने जो कैफियत देखी कि मैं रिंग में उसको देख भी रहा हूँ, मेरे सामने वो एक्सपायर हो चुका है। और जब मैं शो कर रहा था तो बस मुझे नहीं पता मैंने रात क्या किया, शो किया, कैसे किया, बस अब यकीन जाने रात से अब तक कुछ खाया नहीं किया। रात से अब तक मैं जब भी उठता हूँ, सो रहा हूँ, उठ रहा हूँ, बस हर तरफ माइलो माइलो। क्योंकि ये देखने वालों के लिए, ये जो भी मुझे सुन रहे हैं उनके लिए शायद एक मामूली सी बात हो, लेकिन मेरे लिए एक बहुत बड़ी बात है जो मैं आगे एग्जांपल दे चुका हूँ, एक बाप और बेटे वाली। ये बहुत बहुत बड़ी बात है कि मैं आपको, मेरे पास अल्फाज नहीं है जो मैं बयान कर सकूँ आपको कि मुझे कितना गम है अपने शेर। बस वो भी अपनी यादें छोड़ गया। तो उसकी जो सबसे ख़ास बात थी या जो आपको अच्छी लगती थी, वो क्या थी, उसकी जो खासियत थी? माइलो की सबसे ख़ास बात ये थी कि मेरे पास 6 शेर हैं टोटल। जो बाकी 5 हैं तो उनको मैं ज़रा दबका कर और डरा कर थोड़ा काम करवा देता, लेकिन माइलो एक मेरा शेर ऐसे था कि वो एटीट्यूड वाला शेर था, यानी उसमें इंतहा का नखरा था। काम वो करता था, उसने काम मेरी मर्जी से करना है, लेकिन उसे अपने स्टाइल से करना है। उसने मुझे दिखाना है कि बस मेरा अपना स्टाइल है। जैसे एक वो समझ लो कि सारे बच्चों में से एक बच्चा होता है ना कि उसकी माननी पड़ती, एक वो ऐसे था मेरे लिए। और मुझे उसकी यही आदत जो थी सबसे अच्छी लगती थी कि वो एक एटीट्यूड वाला शेर था, बहुत ज़्यादा नखरा था। आपको लगता है कि इतने सारे जो शेर हैं या कोई और अभी न्यू खरीदेंगे आप, क्या माइलो की कमी पूरी हो सकेगी?
دیکھیں بھائی جان، شعر تو میں نے بے شمار ٹرین کیے ہیں، سرکس کے بھی کیے ہیں، سرکس کے باہر بھی کافی لوگ ہیں جنہوں نے شعر رکھے ہیں، انہوں نے ٹرین کیے ہیں، لیکن اس کے بعد میں 100 شعر بھی ٹرین کر لوں تو لیکن میرے مائلوں کی جگہ کوئی نہیں لے سکتا۔ اور ابھی لاسٹ پہ یہ بتاتے چلیں مجھے کون کون سی چیزیں ایکٹ پرفارم کرواتی تھے آپ؟ جی، مائلو جو تھا وہ آگ کا ایک کڑا تھا، اس کے اندر سے چلا کیا تھا، اور سب سے جو بڑا اس کا جو ایکٹ تھا جو الحمدللہ پاکستان میں ہی پورے ورلڈ میں مائلو نے ہی کیا ہے اور میں نے اسے کروایا، وہ ایسا تھا کہ جب سارے شعر جو تھے پرفارم کر کے واپس چلے جاتے تھے تو مائلو اپنی جگہ پر بیٹھا رہتا تھا، وہ میرے کافی ڈانٹنے کے باوجود بھی نیچے نہیں جاتا تھا، تو جو ہمارا کمپیئر تھا میں اس سے پوچھتا تھا یہ کیوں نہیں نیچے جا رہا، وہ کہتا تھا کہ یہ اس لیے نیچے نہیں جا رہا، یہ آڈینس سے ناراض ہوا ہوگا، اس وجہ سے ناراض ہوا ہوگا، تو اس وجہ سے ناراض ہوا ہوا کہ میں نے اتنی بہترین آپ کو جو پرفارمنس دکھائی ہے تو کسی نے مجھے جو اپریشیٹ ہی نہیں کیا، تالیاں نہیں بجائی، تو جیسے ہی عوام جو ہے وہ کلیپنگ کرتی تھی تو فٹافٹ اپنے کیک واپس، تو میرا پورا شو ایک طرف اور اس کا صرف یہ جو ایکٹ تھا یہ صرف ایک طرف تھا، یہ بہت ہی دلچسپ تھا، شاید جو میرے ویورز ہیں انہوں نے دیکھا ہوگا اور جو لائیو شو دیکھتے ہیں اور انہوں نے بھی دیکھا ہوگا کہ یہ جو ایکٹ تھا یہ الحمدللہ پورے انٹرنیشنل لیول پر پوری دنیا میں صرف مائلو نے ہی کیا اور میں نے اس سے کروایا۔ اور اس کی تقریباً ایج کتنی تھی؟ مائلو ایک دن کا آیا تھا میرے پاس اور ماشاءاللہ اب 4.5 سال 5 سال اس کی ایج تھی، 4.5 سال تھی۔ اور ویسے موسٹلی ان کی ایج کتنی ہوتی ہے ایوریج ایج؟ دیکھیے شیر کی جو ویسے عمر ہے وہ تو ہے جی 22 سے 25 سال، اگر اس کو آپ نے کیئر کر کے رکھا ہوا ہے اور اس کی آپ ہر طرح سے جو ریکوائرمنٹ ہے وہ آپ پوری کرتے ہیں، باقی زندگی اور موت دیکھیں اللہ تعالیٰ کے ہاتھ میں ہوتا ہے، یہ کہ 30-35 سال تک وہ چلا جاتا ہے۔ تو اس کو ٹریننگ کروانے کے لیے کیا کیا کرنا پڑتا ہے یہ تھوڑا یہ بھی بتا دیں، اور اس کو کیسے آپ نے ٹرین کیا تھا؟ سر ٹریننگ کروانے کے لیے جانور کے ساتھ جانور بننا پڑتا ہے، آپ دیکھیں نا کوئی بچہ ہے جو اسکول جاتا ہے، شاید جو یہ ٹیچرز ہیں وہ بخوبی سمجھ سکتے ہیں کہ انسان کو ٹرین کرنا ABCD یا A فار ایپل B فار بال یہ سکھانے میں ہی کم از کم 6 ماہ سال لگ جاتا ہے، پلے گروپ کے جو بچے ہوتے ہیں، تو یہ نہ تو ڈاگ ہے، نہ تو ہارس ہے، نہ تو کیٹ ہے، یہ ایک لائن ہے، ٹھیک ہے، اور جنگل کا بادشاہ، بخوبی آپ اس سے اندازہ فرمائیں کہ مجھے اس کو ٹرین کرنے میں کتنی جو ہے مشکلات کا سامنا کرنا پڑا ہوگا، اور یہ میں آپ سب کو ایک اور بات بتاتا چلوں کہ ہماری جو لکی رانی سرکس ہے اس میں بے شمار جو ہے وہ خطرناک ایکٹ ہے، بہت، یعنی کہ یہاں پر کوئی بھی اگر یہ بات کرتا ہے کہ یہ جی مردوں سے زیادہ خطرناک کام کرنے والی یا مردوں سے زیادہ خطرناک کام کرنے والا، تو وہ ایک سمجھ لیں کہ بہت ہی چیپ سی بات ہے۔ بے شمار ہمارے سرکس میں گرلز ہیں جو بہت خطرناک قسم کا کام کرتی ہیں، جس کی مثال ہماری ایک رشین لڑکی ہیں جو رات پرفارم کرتے ہوئے جو کہ وہ گر گئی تھی، تو اللہ پاک نے بڑا کرم کیا ہے تو ان کو جو بچت ہوتی ہے، تو کہنے کا مقصد ہے سرکس میں جو سب سے خطرناک کام ہے وہ شیر کا ہے، وہ الحمدللہ ایک مرد کرتا ہے، مرد کا بچہ کرتا ہے۔ جو لوگ یہ کہتے ہیں یہ کہ جی سرکس میں کچھ ایسے لوگ ہیں جو یا ایسی خواتین ہیں کہ جو مردوں سے بھی زیادہ خطرناک کرتی ہیں، مجھے جو چینل والے ہیں وہ بھی ان کے لیے بھی میری ایک ریکویسٹ ہے، اور ایک انسان دیکھے جو میں باتیں آپ سے کر رہا ہوں یہ باتیں وتھ پروف ہے میرے پاس، ٹھیک ہے، آپ سے اگر کوئی اس کی انفارمیشن لینا چاہے تو آپ بتا سکتے ہیں کہ جو باتیں میں نے آپ سے کی ہیں میں بھی ان کا ذمہ دار ہوں اور آپ بھی ان کا ذمہ دار ہیں، یعنی کہ میرے پاس الحمدللہ میرے اپنے سارے کام کی اور اپنے جو الفاظ میں آپ کو بول رہا ہوں جو باتیں کر رہا ہوں اس کی سند ہے، کیونکہ میں اکثر ایک بات یہ کہتا ہوں کہ مجھے الحمدللہ لوگ یہ ٹک ٹاک اور یہ فیس بک اس کی وجہ سے نہیں جانتے، مجھے میرے کام کی وجہ سے جانتے ہیں، اور الحمدللہ میرا یہ چیلنج ہے پورے پاکستان کے اندر کہ کوئی بندہ میرے جیسے کام کر کے دکھائے جو میں نے الحمدللہ اب تک کر لی ہے، اور جتنا اللہ پاک نے نصیب میں لکھا جیسا کر کے دکھائے، تو جناب جو منہ مانگا انعام ہے میں اس کو دوں گا اور اس کے ہاتھ میں بیعت بھی کر دوں گا، ٹھیک ہے۔ بلال بھائی آپ ہمارا فخر ہیں، پاکستان کا فخر ہیں، ہم دعا گوئیں کہ اللہ پاک آپ کو صبر دے، اور یہ مشکل گھڑی ہوتی ہے لیکن اس مشکل گھڑی میں جو صبر کر لیتا ہے اللہ پاک اسے بہتر سے بہتر نوازتا ہے، شاید اللہ پاک نے اسے بہتر آپ کو کوئی چیز نوازنی ہو، تو ہماری دعا ہے کہ اللہ پاک آپ کو صبر دے اور دن دگنی اور رات چگنی ترقی دے۔ بہت شکریہ بلال بھائی، تھینک یو، اللہ حافظ۔